बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हदीस जो मसला बाग़े फ़दक के बारे में पेश की जाती है, बल्कि मशहूर है, ला नारिस वला नूरस, इसकी ऐसी सही तावील जिसमें हर दो की इज्तिहाद की गुंजाइश भी हो और हर दो मौक़िफ़ में हुस्न भी नज़र आए और तत्बीक भी हो जाए, वो सही इसका माना ये बनता है ला नारिस वला नूरस। इसका माना हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने किसी और जहत से समझा था, जबकि सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने किसी और जहत से समझा था। अब ये मैं अहले सुन्नत के हवाले से बयान कर रहा हूँ कि यही सही मफ़हूम है और मैं समझता हूँ कि इससे बेहतर कलाम किसी ने नहीं किया होगा। सबसे पहली तो बात ये हमने ज़हन में रखनी है कि सैयदा ज़हरा ने मुतालबा किया था, पैगाम भेजा और उन्होंने इनकार कर दिया या न दिया। मुतालबा किस बात का था, इनकार किस बात से किया गया, और ये हरगिज़ मुमकिन नहीं कि सरीह कुरान की आयत या हजूर का वाज़ेह इरशाद मौजूद हो और हर दो कहें कि हम ऐसा करके दिखाएंगे, यानी किसी एक की जानिब भी ये मनसूब करना कि उन्होंने हदीस को कुछ नहीं समझा या उसको अहमियत नहीं दी, ये हरगिज़ रवा नहीं है। असल में बात यह है, एक है किसी चीज़ को ज़ाती मलकियत में लेना, एक चीज़ को अपनी ज़ाती मलकियत में लेना, और एक ये है कि वो चीज़ तो ट्रस्ट रहे, वो वक्फ रहे, मगर उसके इंतज़ामी उमूर या उसमें तसर्रुफ़ का हक वो मुझे दे दिया जाए। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। अब ये अगर कोई कहे कि मैं ये साबित करता हूँ कि सैयदा ज़हरा ने अपनी ज़ाती मलकियत में लेने का दावा किया था, तो ये उसके लिए कहीं मुश्किल हो जाएगा। ऐसा नहीं है। सूरत यही बनती है कि इस पर इत्तिफाक था हर दो जानिब से कि इस बाग़े फ़दक को ज़ाती मलकियत में कोई नहीं रखेगा, कोई नहीं रखेगा ज़ाती मलकियत में। ना ही सैयदा रखेगी, ना ही अबू बकर सिद्दीक को यह हक था, किसी को भी हक नहीं था। उसके बाद नंबर दो मसला यह है कि उसमें तसर्रुफ़ करने का हक, तसर्रुफ़ कौन है? तो वो एक बात बनती है कि हज़रत सैयदा ज़हरा ने कहा कि तसर्रुफ़ से तो मुमानत नहीं है, ला नारिस वला नूरस का तो मतलब यह है कि ज़ाती मलकियत में कोई नहीं तरका नबूवत लेगा, तरका नबी कोई ज़ाती मलकियत में नहीं लेगा। रह गया तसर्रुफ़ करने का मामला, उसकी तो इजाज़त है। तो सैयदा ने इस हवाले से वो मुतालबा कर लिया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी फ़हम से, अपने इज्तिहाद से ये समझा कि इस हदीस से जिस तरह हक़ मलकियत में लेना ये दुरुस्त नहीं है, इसी तरह इनका इसमें तसर्रुफ़ करना रवा नहीं है। अपना तसर्रुफ़ तो बहैसियत है खलीफा समझाना, यानी किसी एक ज़ाती शख्सियत का तसर्रुफ़ करना एक मखसूस शख्सियत का, ये भी रवा नहीं। तो ये एक इज्तिहादी कैफियत थी। तो गोया कि निज़ा तसर्रुफ़ करने के बारे में हुआ, ना कि ज़ाती मलकियत में लेने का। तो ये एक तत्बीक की एक हसीन सूरत हो सकती है और यही बेहतर है। और रह गई बात ये कि बाग़े फ़दक के बारे में अगर कोई ये कहे कि इसकी कोई दलील, हक़ तसर्रुफ़ या हक़ मलकियत, इसको आपने अलग अलग बयान किया है, इसकी कोई दलील है तुम्हारे पास? तो मैं कहता हूँ पहली दलील ये है, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बगला, हज़ूर की सैफ यानी तलवार और खच्चर, इस तरह इमामा, ये हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तकाज़े के बावजूद, उनके तकाज़े के बावजूद ये हज़रत मौला अली अल मुर्तज़ा को दे दिया गया था। उसमें ये, अब सवाल ये है ना कि वो दे दिया गया था, तो उसमें ये आड़े क्यों नहीं आई चीज कि इसका तो वारिस कोई नहीं होता, इसको बैतुल माल में रहने दो, अली को क्यों दे? मगर ये अली को दे दिया गया था। ये अपना मुख्तलिफ की हवालों की जरूरत नहीं, पहले मसला समझे कि ये दे दिया गया था मौला। फिर उस पर यही सवाल आता है, उसका जवाब मैं आपको
اس کا جواب تو چاہیے نا کہ مولا علی کو یہ چیزیں کیوں دی گئی؟ زیرہ بھی دے دی گئی، امامہ اور تلوار، بغلہ، خچر۔ حضرت عباس کہتے رہے خلیفہ سے کہ مجھے دے دو، نہیں دیا گیا، حضرت علی کو دے دیا گیا۔ سوال یہ ہے کہ جب ان میں وراثت جاری نہیں ہوتی تو حضور کی یہ چیزیں ان کو منتقل کیوں کی حضرت علی کو؟ اس سوال کا جواب چاہیے، اور اس کا سوال کا جواب میں پیش کر رہا ہوں تاجدار گولڑا حضرت سیدنا پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تحریر سے، آپ کے قلم سے صادر ہونے والا جواب، اور کتاب کا نام وہی تصفیہ مابین سنی وشیہ۔ وہ کہہ رہے ہیں، وہ اس کا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں، پیر صاحب کی بلا جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ جو خلیفہ نے، وہاں ان کے لفظ ہیں حضرت ابو بکر یا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ جو خلیفہ نے یہ چیزیں حضرت علی کو دی تھیں، یہ ان کو ذاتی ملکیت میں نہیں دی تھیں، یہ چیزیں ان کے صرف تصرف میں دی تھیں۔ آئی بات سمجھ؟ یعنی یہ حق ملکیت میں نہیں دی گئیں۔ حق ملکیت میں اگر سمجھو گے تو اس کا جواب لاؤ کہ باغ فدق پر الجھنے والوں کہ یہ نہیں میراث میں چلے گا، مولا علی کو یہ چیزیں کیوں دی گئی؟ اور اس کا جواب پیر میر علی شاہ صاحب سے لو۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ حق ملکیت میں نہیں دیا گیا، ذاتی ملکیت میں نہیں دیا گیا، وہ ان کے تصرف میں دیا گیا تھا، اور کئی چیزیں دی گئی کہ ان کو امور خیر میں ان میں تصرف کریں اور امور خیر میں خرچ کریں، کئی چیزیں ایسی دی گئی۔ تو مطلب کیا ہوا؟ معنی سمجھ میں آ گیا کہ ذاتی ملکیت میں دینا اور چیز ہے، تصرف کے لیے عطا کرنا یہ اور چیز ہے۔ اب اس پر نتیجتاً یہ بات بھی سمجھ لو، میں کہہ رہا ہوں اعلانیہ طور پر کہہ رہا ہوں، اگر سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ کو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تصرف کا حق باغ فتح میں دے دیتے تو ہرگز گناہگار نہ ہوتے بلکہ جائز ہوتا۔ خلیفہ کا کام ہی کیا ہے؟ خلیفہ کا کام یہ ہے، بیت المال میں وہ حق تصرف کسی کو دے سکتا ہے، ہاں اگر روکنا چاہے پھر بھی اس کے پاس اختیار ہے۔ یعنی یہ ان کی ثواب دید پر موقوف ہے، انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ مناسب ہے یا نہیں۔ یہی تو ہمارا مسئلہ ہے، یہی تو اہل سنت کہتے ہیں کہ یہ خلیفہ کا اختیاری معاملہ تھا، اگر دے دیتے پھر بھی بچا تھا، اگر بحیثیت خلیفہ ہونے کے روک لیا ہے تو پھر بھی ان کو اختیار ہے۔ مسئلہ یہ ہے تصرف کا حق دینا۔ تو اب یہ مسئلہ واضح ہو گیا، ذاتی ملکیت میں آنا چیز کا یہ اور بات ہے، اور تصرف میں دے دینا یہ اور بات ہے۔ تو لہذا یہ تصرف کی بات تھی، نہ کہ حق ملکیت کی۔ تو یوں گویا کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق نے اپنے خصوصی اختیار استعمال کرتے ہوئے تصرف سے روک دیا گیا، اگر دے دیتے تو یہ بھی ایک نفع بخش چیز تھی، لیکن جو انہوں نے سمجھا، صحیح سمجھا اور سچ سمجھا۔ تو یہ اس حوالے سے ہم نے یہ حدیث لا نارس ولا نورس جو ہے اس کا درست مفہوم سامنے لانے کی کوشش کی ہے کہ اس کا صحیح مفہوم جو ہے کیا بنتا ہے، اور جو اس سلسلے میں جو کچھ میں نے بیان کیا ہے اس کی بنیاد امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ تعالی کی فتح الباری ہے۔